बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपको यकीनन जिस वीडियो का इंतज़ार था, जिस डिबेट के लिए आप बेचैन थे और वो आपके सामने होने जा रही है। हिस्ट्री है, पूरी किताब है, इंसाइक्लोपीडिया है और जो ना जो वर्क बीनी जिसको कहते हैं ना, वो है क्रिकेट की। और वन एंड ओनली कौन है? ताशा साहब, जिन्होंने क्रिकेट को खेलते हुए खेल के देखा, फिर उसके बाद खिला के देखा, फिर उसके बाद पढ़ के देखा, फिर उसके बाद अब इसको तबसरा, तज्जिया और इसके ऊपर तनकीद भी करके अब वो जो ना इस सेशन से और प्रोसेशन से बल्कि गुजर रहे हैं, प्रोसेशन भी और प्रोफेशन भी। तो शाह जी, एक वक्त था कि एशियन को जो है वो बेहतरीन बैटिंग और फिर उसके बाद बेहतरीन स्पिन बॉलिंग से जो है ना वो जाना जाता था। तो क्या हुआ कि पाकिस्तान ने अजीम जो है ना स्पिनर पैदा किए और जिस तरह जिसमें इकबाल कासिम थे, फिर उसके बाद कादर साहब थे, दूसरा के मुजद जो है वो सकलैन मुश्ताक भी यकीनी तौर पर जो है वो इसने मुश्ताक अहमद, उन्होंने भी बड़ा सर्व किया है। तो लेकिन ये है कि इनके होने के बावजूद जो है ना वो इस धरती ने क्या कौन सी इसके अंदर ऐसा बीज बो दिया गया, खाद डल गई कि ये बंजर हो गई और यहाँ से जो है ना मतलब कि वो अजीम जो है ना वो जो स्पिनर है, वो लेजेंड्स वो नहीं पैदा हो रहे। किसका फॉल्ट है? किसान का, ज़मीन का, आबो हवा का, या फिर नीयतों का फतूर है? देखिए माशाल्लाह, इतना अच्छा आपने इंट्रो किया कि खाद क्या या इसमें बंजर क्यों हो गई, बंजर का जिम्मेदार कौन है? देखिए मैं ये बात हूँ, क्लब क्रिकेट भी है और होते होते जो पेरेंट्स डिपार्टमेंट है, पेरेंट्स बॉडी है, वो बोर्ड है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है। जब आपकी तवज्जो किसी चीज़ की तरफ ना हो कि हम किस चीज़ में डर्थ कर रहे हैं, किस चीज़ में हमें कमी आ रही है, कहीं हम कहाँ हमारे में फुकदान आ रहा है, तो आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ से खो देते हैं। चाहे फसल हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे दवाई अदवियात हो, चाहे अस्पताल हो, चाहे इंसाफ हो, चाहे अदलिया हो, चाहे हर चीज़ में जब उसको आहिस्ता आहिस्ता उस पर ध्यान चला जाता है और वो कहते हैं तो वो चीज़ में आपको डर्थ नज़र आता है, यानी कमी होनी शुरू हो जाती है, यानी कहत पड़ जाता है, फेमिन जिसको कहते हैं। तो आपने बड़ी अच्छी बात की, यहाँ कहत क्यों पड़ा? असल लफ्ज़ जो आप कह रहे हैं कि यहाँ पे स्पिनर्स का कहत क्यों पड़ गया। मैं जब क्रिकेट खेलता था यूनिवर्सल में 69 में, मेरे पास बड़ी अच्छी टीम होती थी, हम लोग बड़े अच्छे थे। तारिक अज़हर खान था, मसूद इकबाल था, तारिक चीमा थे, आसिम मसूद थे, बड़े आला क्रिकेट थे। फिर ये असद महमूद था जो देखिए पढ़ा भी था और इतना बड़ा क्रिकेटर भी था, उसके फादर थे सुल्तान महमूद, सेकंड विकेट कीपर पाकिस्तान, फिर बड़े थे। फिर आप ये क्लब के अंदर बात थी, शाहिद अजीज़ लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर था, परवेज़ चिश्ती था। उसके बाद फिर क्लबों वाइज जाते थे, सारी क्लबों को वाइज, यानी जिम खाने के बाद 3-3 4-4 लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर, राइट आर्म लेग स्पिनर, उनके इतने अच्छे थे कि आप यकीन करें कि आप हैरान हो जाएंगे वो किधर से लाते थे होते। फिर उसके बाद आप क्रेसेंट में चले जाएं, विक्टोरियस में चले जाएं, मुस्लिम जिमखाने में चले जाएं, यूनिवर्सल क्लब में, फिर उसके बाद कृष्ण नगर, PNT, हर एक के पास 3-3 4-4 विकेट कीपर, 3-3 4-4 लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर, 2-2 3-3 राइट आर्म लेग स्पिनर, 3-3 4-4 ऑफ स्पिनर और ढेर फास्ट ब्रोकर। यू आर आल्सो द एग्जाम्पल फॉर दैट। ठीक है, मैंने देखा जब ये क्लब लेवल पे देखे, इकबाल खोकर होते थे क्रेसेंट क्लब के, वो आपको मतलब एक जगह पे बॉल करते रहते थे, सिक्का रखते वहीं बॉल करते रहते थे। इसी तरीके से आहत खान था जिसके साथ जुल्म करके इसे खिलाया गया, इंतखाबन उनको खिलाया, जो इतनी सी जगह पे अगर विकेट पे उसको जगह मिल जाती वहाँ से आउट कर देता था। यानी इतना दिमाग देखे कि वो देखता था किधर आउट होगा, ज़ेबास को कट मारते आउट कर देता था। हमने वन ऑफ द बेस्ट लेग स्पिनर हमने ज़ाया किया। फिर लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर था नज़ीर सीनियर था, नज़ीर जूनियर थे, राइट आर्म ऑफ स्पिनर थे, इनायतुल्लाह थे, आहत खान थे, उसके बाद इजाज़ खान थे। तो फिर उसके बाद आप लाहौर के अंदर आपको बहुत सारे इस लेफ्ट आर्म स्पिनर में थे, राइट आर्म लेग स्पिनर, नुमांश भी बड़ा अच्छा राइट आर्म लेग स्पिनर था। तो उसके बाद फिर आप जिम खाने में, फिर आपको सारे क्लब्स का बता रहा हूँ, इजहार भाई बड़े अच्छे लेफ्ट आर्म से, शाहिद मीर था बड़ा अच्छा था, मियां फयाज ऑफ स्पिनर जो बड़ा वन ऑफ द बेस्ट ऑफ स्पिनर आई हैव एवर सीन, कि जो मतलब जैसे वेस्ट इंडीज़ के 4 आउट के पाकों का कप्तान रहा। ये वो लोग हैं जो बदकिस्मत रहे, इतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस देने के लिए बदकिस्मत रहे। ये तो वही थे ना जो मलक सरवर भी जिनका जिक्र कर रहे थे जी, उनके लिए जो स्पेशल विकेट जो ना बनाई जाती थी और एक एंड से जो ना वो बहुत अच्छा, इतना अच्छा स्पिनर था कि आप उसके बाद आप आ जाइए कराची में, यानी कराची स्पिनर के लिए मशहूर था। पिंडी स्पिनर से पिंडी में साबिर था, बड़ा वाला लेग स्पिनर, गुगली बॉलर था, पता नहीं लगता था बॉल कैसे करता था, यानी वन ऑफ द बेस्ट। वहाब, इम्तिहान ज़मीर, उसके बाद वहाँ पे इकबाल भट्ट, उसके बाद कराची में आ जाए नज़ीर वो क्या कहते हैं खुर्शीद टेड़ा, रकीब सर, इकबाल कासिम,
تو آپ کو بڑے لیفٹ آتے. پھر آف اسپنر بڑے توصیف تھا الیاس خان, ون آف دی بیسٹ آف اسپنر ان پاکستان. پھر اس کے بڑا اچھا جسے باہر بٹھا کے توصیف کو کھلایا گیا تھا. اس کے بعد آپ آ جائیں ادھر بہت اچھے آف اسپنر تھے. اس کے بعد آپ آ جائیں فروخ زمان پشاور کا, کے پی کے کا, جو میں نے اتنا اچھا لیفٹ آرم ایکسپیرینس دیکھا جس کے اتنے چھوٹے لگ, کیونکہ کے پی کے بڑا نگلیکٹڈ ایریا ہوتا تھا, آپ کو پتا آپ لوچا ادھر سے اس کے ہائیسٹ وکٹ ہوتے ہیں. پھر وہ بڑا اچھا اس کا اسٹانس, اتنی اچھی فیملی کا. کیا پاکستان کرکٹ بورڈ ایسے بندوں کو پاکستان قومی سلیکشن کمیٹی میں نہیں رکھتا؟ کیا ایسے لوگوں کو جونیئر سلیکشن کمیٹی میں نہیں رکھتا کہ اسپنرس کو تلاش کریں؟ اب آتے جا رہے ہیں, میں وہاں سے آپ کو لیتے آ رہا ہوں. اعجاز فقی رائٹ آرم ان کے کیچ کرنے کے لیے اصل میں موسلی پہ کیچ کرنا, یعنی وہ ایسے کرتے کیچ ہو جاتا تھا ایسے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ کتنا دماغ ہوتا تھا, یعنی اسپنر مشینیں ہوتی تھی. ایک دن 90 اوورس کا مشین چل رہی ہے, کیونکہ ہٹ ہی نہیں لگتی تھی. ہٹ لگے گی تو ٹائم ویسٹ ہوگا نا. ہٹ لگتی میڈن اوور میڈن, تو یہ لوگ تھے نذیر سینئر, کتنے اوور میڈن کا نذیر جڑے کتنے اوور میڈن کر دیتا تھا. تو یہ چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم کرکٹ, ریاض کالا 22 سال کرکٹ کھیلا ہے فرسٹ کلاس. ایسے آتا ہے مجھے کہتا تھا دیکھو میں یہ اندر لا رہا ہوں بھائی, یہ دیکھو لیگ بریک ہو رہا ہے, چھوٹا ہوگا, یہاں سے یہ ہوگا, یہاں سے یہ ہوگا. جس کو فائنڈ آف دی ڈکیٹ کا تھا کاردان نے 2 آدمیوں کا تھا انگلینڈ میں, جاوید میاں کو اور اس کا, اور جس کے لیے گولا کے اسپائکس, اسے گولا بڑا مشہور تھا. ظفر الطاف انگلینڈ سے لے کے آئے تھے. یہ آپ کو کوئی باتیں نہیں بتائے گا جو باتیں آپ کو میں بتا رہا ہوں. یہ بات شاہ جی آپ نہیں کہہ رہے, یہ میں کلیم کرتا ہوں کہ اپنے سننے والوں کے لیے, ساروں کے لیے, کہ مطلب کہ یہ وہ باتیں ہیں جو کتابوں سے ہمیں نہیں ملتی. یہ وہ باتیں ہیں جو آپ بیتی ہیں, یہ وہ باتیں ہیں جو اپنی آنکھوں سے مشاہدات ہیں. یہ وہ مجاہدے کیے ہوئے ہیں تو مشاہدہ کیا دیکھا نا. اب یہ بتا رہا گولا کے اسپائکس ون آف دی بیسٹ ہوتے تھے. پھر اس کے بعد 6-7 وکٹ کی. اب کیا تھا, اب آپ آ جائیں کہ ہمارے پاس اسپنرز, آپ نے دوسرا لفظ قحط کے اوپر, قحط کا لفظ بولا ہے کہ قحط کے اوپر. قحط کے اندر جو ذمہ دار ہوتا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ ہوتا ہے, اس نے اس طرف توجہ نہ دی. سب اپنی جیبوں کی طرف توجہ دیتے رہے, اپنے اقتدار کی طرف توجہ دیتے رہے, اپنی سیر و سپاٹی کی طرف توجہ دیتے, ہوٹلنگ میں رہنے پہ توجہ دیتے, عیش و عیاشی پہ کرتے رہے. جب آپ اپنا من مارتے ہیں, when you have been given a task, جب آپ کو ایک ٹاسک دیا جاتا ہے تو آپ اس ٹاسک میں ناکام ہو جاتے ہیں اور اپنے بچوں کا کر لیتے ہیں, تو آپ زندگی میں اللہ دنیا میں نہیں آخرت میں بھی جواب دے ہوتے ہیں. اس لیے کہ ایک آپ کے اوپر منصب دیا اس نے. منصب چاہے بھینس دھونے کا ہو, پانی میں لانا آ گیا, جب منصب آپ کو ملک چلانا ہے, منصب سارے منصب ہے. منصب کو ساتھ اگر آپ صحیح ہیں اللہ آپ کو برکت دیتا ہے. ہوا کیا, آپ نے اکیڈمی بنائی جنت توقیر رضا نے. جنت توقیر رضا نے ایک بڑا اچھا قدم لیا. وہ اکیڈمی آہستہ آہستہ اکیڈمی تھی, وہ عیاشی کا اڈا بن گیا. وہاں پہ آپ کو سب چیزیں مل جاتی ہیں. اچھا پھر اس کے ساتھ وہ سیاسی اڈا بن گیا. جو مطلب چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ کا ہوا, وہ جس پارٹی سے تعلق ہوا اس کے بندے وہاں کے ٹھہرنے لگ گئے. اگر یہاں کو جلسہ اس کے بندے ٹھہرنے لگ گئے. وہ ہاں سر دیٹس رائٹ, میں آپ کو بتا سکتا ہوں. میں کیوں نہیں بتا سکتا, میں نے لکھا تھا, میرے پہ بڑا ایکشن لیا گیا تھا کہ آپ نے یہ کیوں لکھ دیا. تو وہ جو ہے وہ اڈا بن جاتا ہے. اس کا مطلب اس پارٹی کے لوگ آ کے ٹھہر جاتے. لاہور میں جلسہ ہے, وہ آ کے وہاں ٹھہر جاتے ہیں. اس کے بعد کوچز کی رہائش کا, پاکستانی پلیئرس کی رہائش کا, ایون یور چیئرمین آف پاکستان کرکٹ بورڈ کے ڈرائیور کا کھانا تک وہاں سے جاتا رہا ہے. تو آپ اسپنرس کی کہہ رہے کہ ڈر کیوں ہے؟ تو پیدا کون کرے گا؟ یا کھا لو یا پیدا کر لو. یہ دھوپوں میں پھرنے کے کام ہوتے ہیں, کریا پھر کے نگینے ڈھونڈنے پڑتے ہیں. جب آپ پانی میں جاتے ہیں تو وہاں سے نگ ڈھونڈ کے لاتے ہیں, پتھر ڈھونڈتے ہیں. ایسے تھوڑی ڈھونڈ لیتے کہ پیٹ بھر لیا, چاوڑے ہو کے پھر لیا, 2 کو جھاڑ دیا, جی بھلارا آ گیا پلیئر. اچھا اب کیا ہوا, یا ثقلین مشتاق کو رکھا, مشتاق احمد کو رکھا, ثقلین مشتاق احمد کو رکھا, انہوں نے کوئی اسپنر نہیں دیا. فلانا جی بڑا اچھا, فیصلہ کرنا بڑا اچھا, میں بھی کہتا ہوں بڑا اچھا. آپ نے ایک آف اسپنر پروڈیوس نہیں کیا. آپ الیاس خان کی وہ لیتے, آپ اس کی فروخ زبان کی خدمات نے آپ کو بہترین اسپنر لے. کوئی اور فرسٹ کلاس کرکٹر جسے 20-22 سال فرسٹ کلاس کرکٹر اس کو لے, تو وہ آپ کو ایک اسپنر دیں گے. اب کیا ہوا ہے, وہ اسپنرز جو ہے وہ ختم ہوتے چلے گئے. آج پاکستان میں کال ہو گئی. پھر ڈپارٹمنٹس کی کرکٹ کو ڈسکریج کرنے سے اسپنرز کافی کم ہوئے. جو ڈپارٹمنٹس میں تھے اس کے 20-25 گریڈ 2 کے تھے ڈپارٹمنٹ, اور 16 ڈپارٹمنٹ گریڈ 1 کے تھے. ان میں کتنے اسپنرز تھے؟ 3 کھیلتے تھے, 2 کھیلتے تھے, 2 باہر بٹھاتے تھے. تو آپ کے لیے زندگی کے اندر اپنی چیز کو خود ختم کیا.